बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। ये कतई अहम नहीं कि भारतीय जंगी तैयारों की जानिब से पाकिस्तानी फजाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर हमारे हुकूमत या काबरीन को भारतीय जारहाना अज़ाइम के खिलाफ इस मरहले पे कौम के जज्बात की नुमाइंदगी करते हुए आइंदा ऐसा होने की सूरत लाएअमल का ऐलान करना चाहिए था, या फिर डरे सहमे अंदाज में खुद भारतीय इक़दाम की वजाहत पेश करना जरूरी था। अहम इस मरहले पे यही रहा कि कौम बेदार थी, जरा अबलाग चौकन्ना थे और हमारी फजाइया ने हदूद अबूर करते दोनों तैयारों को वापसी पर मजबूर कर दिया। भारतीय फजाइया के पास इस वक्त 1200 तैयारे हैं, जिनमें से 750 लड़ाका तैयारे हैं। भारतीय फजाइया ताकत में कई गुना बड़ी होने के बावजूद दुनिया में शायद हर साल सबसे ज्यादा हादसों का भी सामना करती है, और वहां मिग 21 तैयारों की बड़ी तादाद में क्रैश होने के बाद तो इन तैयारों को उड़ते ताबूत या फ्लाइंग कॉफिन्स का नाम भी दिया जाने लगा है। जंग में मुलव्विस हुए बगैर हालत अमन में शायद ही किसी और मुल्क की फजाइया ने 2 दहाइयों के दौरान अपने 500 जंगी तैयारे इस तरह गंवाए हों। लेकिन भारतीय फजाइया में रूसी साख्त के 66 Su-30 Mk-1 लड़ाका तैयारों की शमूलियत से जो इंतहाई मोहलक हथियारों से लैस हैं, खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। और जब सितंबर 1996 को ऐसे 144 तैयारों की खरीदारी का मुआहिदा दस्तखत हुआ था, तो तब के भारतीय वजीर दिफा जॉर्ज फर्नांडिस ने कहा था कि अब जल्द ही भारत दुनिया की बड़ी फजाई कुव्वतों में शामिल हो जाएगा। और जब ये तैयारे भारतीय फजाइया के फ्लीट में शामिल हुए तो कहा गया कि ये भारत पर बुरी नजर रखने वालों को खामोश करवाने के लिए काफी हैं। ये तैयारे 3000 किलोमीटर तक फासला तय करते न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बड़ी हद तक चीन की हदूद के अंदर भी जाने की अहलियत रखते हैं। और भारतीय दावों के मुताबिक चूंकि इन तैयारों में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी स्टेल्थ मौजूद है, इसलिए ये रेडार्स की नजरों से भी उजल रहते हैं। इस अमर से कतई नजर कि हुकूमत इसे भारतीय फजाइया की टेक्निकल गलती करार देती है, दिफाई और सियासी तज्जिया निगारों की अक्सरियत इंतहाई हसास लम्हात पर इस अमल को पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने की हिकमत अमली करार दे रहे हैं। लेकिन अक्सरियत इस पर भी मुत्तफिक है कि दोनों तरफ के पॉलिसी साजों, दोनों ममालिक के जो पॉलिसी साज हैं वो और आलमी बरादरी को भी बावजूद अपना वजन मुकम्मल तौर पर भारतीय पलड़े में डाल देने के यकीन है कि इस मौके पर पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी मुहिम जोई न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया का अमन तहबाला कर सकती है। खुद तज्जियाकार मुंबई में हुए वाकयात को 1999 के कारगिल से तशबीह देते इसे मिनी कारगिल कह रहे हैं, जिसके नतीजे में उस वक्त की सियासी हुकूमत अदम इस्तेहकाम की तरफ चली गई थी। लेकिन कुछ मुबस्सिरीन इसे 11 सितंबर 2001 को अमेरिका में हुई दहशतगर्दी के वाकयात से मुशाबहत देख के ये भी कह रहे हैं सरगोशियों में कि जिस तरह तब मुशर्रफ साहब की एक आलमी तौर पर तन्हा हुकूमत ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इत्तेहादी बनने का अलापते, तब के हालात में खुद को पाकिस्तान में बेहतरीन मुतबादिल बना के पेश किया था। मौजूदा हुकूमत भी इससे शायद ऐसा ही फायदा उठाना चाहे, लेकिन तारीख को इस तरह दोहराए जाने का अमल शायद हकीकत में रोनुमा नहीं होता। हर दौर अपने नए तकाजों, मसाइल, मुश्किलात और चैलेंजेस के साथ सामने आता है, और आज 1999 या 2001 से कहीं ज्यादा मुल्क उन गंभीर मसाइल में घिरा है जहां संजीदा सोच, कठिन फैसलों और फिर उन पर दुश्वार अमल दरामद की जरूरत है। प्रोग्राम के अगले हिस्से में जमात दावा पर लगी अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पाबंदी पे बात करूंगा, लेकिन वक्फे के बाद अपने स्टूडियो में मौजूद मुमताज दिफाई तज्जिया निगार और डिफेंस जनरल पाकिस्तान के एडिटर इकराम सहगल साहब से ये जो भारत की तरफ से पाकिस्तान पे दबाव बढ़ा है इस पे बात करेंगे। ख़वातीन हज़रात, मेरे साथी स्टूडियो में मौजूद है मुमताज दिफाई तज्जिया निगार इकराम सहगल साहब। इकराम सहगल साहब, अस्सलाम वालेकुम। प्रेसिडेंट जरदारी ने कहा कि जो भारतीय फजाइया के 2 तैयारे हमारे यहाँ दाखिल हुए, 3-4 मील गालिबन अंदर आ गए, उन्होंने कहा कि टेक्निकल गलती थी भारतीय फजाई की। ये टेक्निकल गलती से क्या मुराद थी उनकी? ये क्या सही कहा? कैसे देखते हैं आप? प्रेसिडेंट जरदारी साहब कह सकते हैं टेक्निकल गलती है, क्योंकि भारतीय जो एयरफोर्स वो कह रही है, लेकिन जब कोई 2 एयरफोर्स अलर्ट पर होते हैं तो टेक्निकल गलतियां ऐसी की जाती हैं टू टेस्ट आउट द एयर डिफेंसेस। अगर हम ये टेक्निकल गलती करते तो ये पूरी दुनिया में ये शाया हो जाता कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने अटैक करने की कोशिश की या प्रोब करने की कोशिश की है। तो मैं समझता हूं कि जानबूझ के किया, फिर तैयारी जानबूझ के जानबूझ के जी वो कोशिश करते हैं कि आपकी रेडीनेस
ٹیسٹ کرتے ہیں, آپ کی ایکٹیویشن ٹیسٹ کرتے ہیں, آپ کی رسپانس ٹیسٹ کرتے ہیں. کیا انہوں نے ٹیسٹ کیا کہ ٹھیک ہے پاکستان الرٹ ہے, تیار ہے, قوم بھی کھڑی ہو گئی فوراً, وہ بیسکلی فوج بھی تیار ہے, قوم بھی تیار ہے؟ وہ بیسکلی دو چیز ٹیسٹ کرتے ہیں. ایک ٹیسٹ کرتے ہیں کیپبلٹی آف دی اپوزنگ ایئر فورس لائک پاکستان ایئر فورس ٹو ریئیکٹ. ٹھیک ہے جی, وہ انہوں نے ٹیسٹ کیا کہ بھائی پاکستان ایئر فورس ریئیکٹڈ ایٹسٹرا. دوسری وہ ٹیسٹ کرتے ہیں ریزالو. ریزالو کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایئر فورس نے جو دکھایا ہے امیڈیٹ رسپانس کر کے, وہ اٹس اے مینیفیسٹیشن کہ دے آر الرٹ اینڈ دے ریڈی ٹو ٹیک آن اینی بڈی ایور ٹرائی. دیکھیں انڈیا بار بار کہتا رہا ہے کہ ہم سرجیکل اسٹرائک کر سکتے ہیں اگینسٹ مرید کے اور یہاں پہ ٹیررسٹ کے. آزاد کشمیر میں, اور جہاں جہاں انہوں نے کوشش کیا ہے وہ دونوں جگہ کوئنسیڈنٹلی ان کی ٹیکنیکل غلطیاں وہیں پر ہوئی ہیں جہاں کا پہلے ذکر کیا تھا. کیا ذکر کیا تھا. تو کوئنسیڈنس میں بھی بلیو کرتا ہوں, لیکن ایسے معاملے میں آدمی تھوڑے گریز کرتا ہے ایسے کوئنسیڈنس. اگر جہاز گر جاتا ان کا جی, اور ہمارے سوال پہ ہم گرا دیتے, جی گرا سکتے ہیں ہم جی, انڈینز, کیا ہمیں اسی طرح تو نہیں لے رہے جس طرح ہم ڈرونز کو برداشت کر ررہے ہیں پچھلے 8 سالوں سے؟ کوشش ان کی یہی تھی کہ اس طرف سے بھی آ جائیں. اور کوشش ان کی یہی تھی کہ دیکھیں ہم نے بڑی ایک غلط ایک سارٹ آف ماڈل کریٹ کیا ہوا ہے ڈرونز کے معاملے میں. ہم نے ایک دنیا کو یہ دیا ہوا ہے کہ ہمارے آئے دن ڈرون آ سکتا ہے, وائلیٹ کر سکتا ہے, جو کچھ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن ایک سپر پاور اور ایک انڈین کے اندر ہمارے میں بہت فرق ہے. یہ جو واقعہ ہوا ہے ممبئی کا, اس کے بعد سے لے کے اب تک میڈیا, قوم, ہمارے جو اینالسٹ ہیں, جو ہمارے یعنی قوم, بحیثیت قوم سب کھڑے ہوئے ہیں. حکومت کی کیا پرفارمنس رہی ہے ڈپلومیٹک لیول پہ؟ آپ دیکھیں کہ وہاں پہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر میں حکومت کی پرفارمنس 2 لیول پہ دیکھوں گا. ایک پرفارمنس دیکھوں گا کہ میچورٹی, اس میں کوئی شک نہیں کہ جی بڑے میچور انہوں نے رسپانسز دیے. اس میچور رسپانسز کی وجہ سے, کیونکہ انڈیا پرووک کر رہا تھا آپ کو کہ آپ بھی تلنگے بن کے اٹھ کے کھڑے ہوں اور یہ پھر دنیا کو دکھایا کہ دیکھیے پاکستان ٹیررسٹ کو ڈیفینڈ کر رہا ہے وغیرہ وغیرہ. تو آپ کی رسپانسز بڑی میچور تھی, اور اس میچورٹی کی وجہ سے انڈیا کی جو بلیک میل تھی وہ ایکسپوز ہوگی انٹرنیشنل کمیونٹی. اس لیول سے میں سمجھتا ہوں کہ پرفارمنس گورنمنٹ لیول کی ٹھیک رہی ہے. جہاں پر آپ کی فیلئر ہوئی ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا میں ہوئی ہے. انٹرنیشنل میڈیا میں یہ ہوئی ہے کہ ایمبیسڈرز کا کام نہیں ہے کہ وہ جائیں ٹی وی پر اور CNN پر اور BBC پر اور پاکستان کی پوزیشن ڈیفینڈ کریں. ایک دفعہ کر سکتے ہیں, کام ہے آپ جیسے لوگوں کا, کام ہے میڈیا اینالسٹ کا, کام ہے اینالسٹ جو پاکستان میں موجود ہیں. گورنمنٹ کو چاہیے تھا ان کو بھیجنا, ان کو کرنا کہ CNN پر جائے, BBC پر جائے. فیلئر وہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ بھی خالی ہم آئیں, باقی کوئی نہ آئے. آن دا ادر ہینڈ انڈیا کو دیکھیں, جو ان کی ایمبیسیز ہیں CNN پر ان کے ایکسپرٹس لا رہے ہیں, انڈین ایکسپرٹس BBC پر لا رہے ہیں, CNBC پر, یورو نیوز کے اوپر بھر دیا انہوں نے چینل ایکسپرٹس. ان کا ایمبیسڈرز 30 دن کے اندر ایک دفعہ نہیں آئے. تو ڈپلومیٹک لیول پہ فیلئر ہوا, ڈپلومیٹک لیول پر میڈیا کے اندر فیلئر ہوا. میں سمجھتا ہوں ڈپلومیٹک میں ڈپلومیسی میں نہیں فیلئر. یہ کیا ہوا UN کے اندر یونائٹڈ نیشن لسٹ میں نام ڈال دیا جماعت الدعوہ؟ میں سمجھوں گا جی کہ ایک طرح کا خطرہ ٹل گیا. لیکن جب وہ کوشش ہی کر رہے تھے کہ حمید گل صاحب جیسے آدمی اور ISI کا نام ڈالنے کا روگ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دو وغیرہ وغیرہ, تو اگر جماعت دعویٰ کا لسٹ اگر آ گیا تو ایک طرح کا ایک سگنل آپ کو دیکھیں. آپ کا دوست ہے چین آپ کا دوست ہے, یہ پہلے ویٹو کر چکا ہے. جب انہوں نے بولا ٹھیک ہے آپ اتنا مان لو, تو یہ جو انڈیا کی جو